बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। इंतहाई काबिल एहतराम असातिज़ा किराम और अज़ीज़ तलबा, आज की ये खूबसूरत तकरीब हमारे प्यारे नबी हज़रत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की विलादत बासआदत के सिलसिले में इनाकात पज़ीर है। अल्लाह ताला ने इंसान की तख्लीक के बाद उसकी रहनुमाई और रहबरी के लिए अम्बिया भेजे और अम्बिया के इस सिलसिले को ख़त्म करने वाले हमारे आखिरी नबी हज़रत मोहम्मद मुस्तफ़ा अहमद मुज्तबा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हैं। अल्लाह ताला ने आपको आखिरी नबी बना के भेजा और आप पर अपनी मुक़द्दस किताब कुरान मजीद फ़ुरक़ान हमीद को नाज़िल किया। अल्लाह ताला अपनी इस मुक़द्दस किताब में इरशाद फरमाता है, लक़द कान लकुम फ़ी रसूलिल्लाहि उस्वतुन हसना, कि आपकी ज़िंदगी हमारे लिए बेहतरीन नमूना है। तिजारत हो, सियासत हो, मईशत हो, माशरत हो, अदालत हो, दफ़ा हो, गर्ज ज़िंदगी का कोई भी शोबा हो, आपकी मुबारक ज़िंदगी से हमें ताबिंदा मिसालें मिलती हैं जो रहती दुनिया तक के लिए काबिल तक़लीद हैं। अगर हम अपनी ज़िंदगी को बदलना चाहते हैं तो उसके लिए लाज़िम है कि हम आपकी सीरत मुबारका का मुताला करें और आपकी बताई हुई बातों के मुताबिक अमल करते हुए अपनी ज़िंदगी को गुजारें। आज की ये तकरीब मनाने का बुनियादी मकसद ही यही है कि हम आपकी हदायत को याद करें और ये ऐद करें कि हम उसी तरह ज़िंदगी गुजारेंगे जैसा कि आपने गुजारी, क्योंकि आप जानते हैं कि जब आप तशरीफ़ लाए उससे कबल इंसानियत सिसक रही थी, तहज़ीब दम तोड़ रही थी, अरब माशरे में जुल्म और सितम आम था, नाइंसाफ़ी आम थी, बच्चियों को ज़िंदा दरगोर कर दिया जाता था, गोया के पूरा माशरा तारीकी में डूबा हुआ था। ऐसे में जब आप तशरीफ़ लाए तो आपने अमली मिसालों के ज़रिए इंतहाई मुख्तसर वक्त में एक ऐसी तब्दीली लाई जो रहती दुनिया के लिए एक मिसाल है। अगर हम अपने माशरे को बदलना चाहते हैं, अगर हम इस दुनिया में और आखिरत में कामयाबी चाहते हैं, तो फिर लाजिम है कि हम आपकी बातों पर अमल करके ये साबित करें कि हम आशिक़े रसूल हैं। इश्क़े रसूल का तकाज़ा ही यही है कि हम आपकी हदायत के मुताबिक अमल करें, तभी ज़िंदगी में तब्दीली आएगी। आपको अरब माशरे में नबुव्वत से कबल भी सादिक और आमीन के नाम से जाना जाता था। आप जानते हैं कि जब आपने मक्का से मदीना की तरफ हिजरत फरमाई तो हज़रत अली करमुल्लाह वजू को मक्का वालों की अमानतें देते हुए इरशाद फरमाया कि कल सुबह ये अमानतें उनके हवाले करके आइएगा। आप जानते हैं कि वो कुफार जो आपके जानी दुश्मन थे, अपनी अमानतें आपके पास क्यों रखते थे? क्योंकि वो आपको अमानतदार समझते थे, आपको अमीन समझते थे। जब आपने अल्लाह के पैगाम को आम करने के लिए अहले मक्का को बुलाया और उनसे कहा कि अगर मैं तुमसे ये कहूँ कि पहाड़ी के उस पार दुश्मन तुम पर हमला करने आ रहा है तो क्या तुम यकीन करोगे? तो उन्होंने कहा कि हाँ, हम यकीन करेंगे क्योंकि आप हमेशा सच बोलते हैं। तो अजीज़ तलबा, अगर हम अपनी ज़िंदगियों में सच्चाई को ले आएँ, सदाकत को ले आएँ, रास्तबाजी को ले आएँ, तो बहुत सी बुराइयां खुद ब खुद ख़त्म हो जाएंगी। हमारे ज़बान से निकलने वाले अल्फाज हकीकत पर मबनी होने चाहिए। हमारी ज़बान से निकले हुए अल्फाज वही हों जो हमारे दिल में हो, यानी हमारी ज़बान और दिल में हम आंगी होनी चाहिए और हमारे बातें और हमारे अमल में तज़ाद नहीं होना चाहिए। गोया ज़बान की सच्चाई, दिल की सच्चाई और अमल की सच्चाई लाजिम है। अगर मैं अमानत की बात करूं तो आप सल्लम ने हमेशा अमली तौर पर यह साबित किया कि अमानती वो वाहिद खसूसियत है
جو قوموں کو اوپر لے کے جاتی ہے۔ امانت کا مطلب یہاں پہ آپ کے ذمے جو بھی ذمہ داری عائد ہوتی ہے آپ نے اس کو انتہائی جانفشانی کے ساتھ اور فرض شناسی کے ساتھ پورا کرنا ہوتا ہے، اور اس میں کسی طرح کی کوئی کمی بیشی نہیں کرنی ہوتی۔ عزیز طلبہ، اگر میں عفو درگزر کی بات کروں تو فتح مکہ کے موقع پہ آپ نے عام معافی کا اعلان کرتے ہوئے ارشاد فرمایا تھا کہ آج کے دن جو حرم پاک میں پناہ لے لے، جو اپنے گھروں کے دروازے بند کر لے، جو ابو سفیان کے گھر میں پناہ لے لے، سب کے لیے معافی ہے۔ آج کسی سے کوئی بدلہ نہیں ہے، کوئی انتقام نہیں ہے۔ اگر میں سخاوت کی بات کروں تو آپ کے پاس جو بھی چیزیں آتی تھیں، جو بھی سامان آتا تھا، جو بھی تحائف آتے تھے، آپ انہیں فوری طور پہ ضرورت مندوں میں تقسیم کر دیا کرتے تھے۔ ایک دفعہ ایک صحابی آپ کے پاس آئے اور آپ سے کہنے لگے کہ مجھے بھی کچھ دیجئے، میں ضرورت مند ہوں۔ اس وقت آپ اپنی ساری وہ چیزیں تقسیم کر چکے تھے، تو آپ نے اس سے کہا کہ جاؤ میرے نام پہ کسی سے قرض لے لو۔ اس حد تک آپ سخی تھے۔ عزیز طلبہ، اگر میں علم دوستی کی بات کروں تو آپ نے کہا کہ طلب العلم فریضۃ علی کل مسلم، علم کا حاصل کرنا ہر مسلمان پر فرض ہے۔ آپ نے ارشاد فرمایا اطلب العلم من المہد الی اللحد، کہ مہد سے لے کے، پھنگوڑے سے لے کے، بچپن سے لے کے آپ لحد تک، مرنے تک تعلیم حاصل کریں۔ یہ نیور اینڈنگ پروسیس ہے۔ یہ آپ کی علم دوستی ہی کا ثبوت تھا کہ جنگ بدر کے قیدیوں کو آزاد کرنے کے لیے یہ شرط عائد کر دی گئی کہ وہ مسلمانوں کو پڑھنا لکھنا سکھا دیں اور آزادی حاصل کر دیں۔ عزیز طلبہ، آپ امن پسند تھے، آپ کی طرف سے کبھی بھی جنگ کا آغاز نہیں ہوا۔ جتنے بھی غزوات ہوئے، جنگیں ہوئیں، وہ آپ نے اپنے دفاع کے لیے کی، چڑھائی دوسری جانب سے ہوئی۔ آپ انتہائی رحم دل تھے، جانوروں پر بھی رحم کی ہدایت کیا کرتے تھے۔ آپ نے بزرگوں کے احترام کی ہدایت کی، والدین سے اس نے سلوک کی تاکید کی۔ جب آپ سے پوچھا گیا کہ میرے سب سے زیادہ اچھے سلوک کا حقدار کون ہے، تو آپ نے ارشاد فرمایا کہ تیری ماں۔ پھر پوچھا گیا کہ پھر کون؟ فرمایا تیری ماں۔ پھر پوچھا گیا کہ پھر کون؟ فرمایا تیری ماں، اور چوتھی بار آپ نے کہا کہ تیرا باپ۔ آپ نے ایک بار ایک صحابی کو جو آپ سے جہاد کی اجازت لینے کے لیے آئے، تو آپ نے ان سے ان کے والدین کے بارے میں پوچھا، تو انہوں نے کہا کہ وہ دونوں حیات ہیں اور بوڑھے ہیں۔ آپ نے کہا کہ جاؤ ان کی خدمت کرو، یہی تمہارے لیے جہاد ہے۔ عزیز طلبہ، گویا زندگی کا کوئی بھی شعبہ ہو، ہر ایک میدان میں ہمارے لیے نبی اکرم حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم ایک ایگزامپل ہیں، ایک مثال ہیں۔ اگر ہم نے اپنی زندگیوں کو بدلنا ہے تو پھر ہم نے صرف زبانی تقریریں ہی نہیں کرنی ہیں، بلکہ آپ کی کہی گئی باتوں پہ عمل پیرا ہو کر اپنی اس دنیا کو بھی تبدیل کرنا ہے اور آخرت کو بھی تبدیل کرنا ہے۔ اللہ تعالیٰ ہم سب کو آپ کی ہدایات پر عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔ میں اپنی بات کو ان اشعار پہ ختم کروں گا۔ میں نے اس ذات پہ لکھنے کی جسارت کی ہے، میں نے اس ذات پہ لکھنے کی جسارت کی ہے، جس کے دامن پہ فرشتوں نے عبادت کی ہے۔ کس کی جرت میرے آقا کے برابر آئے، میرے آقا نے تو نبیوں کی امامت کی ہے۔ زخم کھا کے جو پھولوں کو ردائیں بخشے، میرے آقا نے تو کانٹوں سے محبت کی ہے۔ اللہ اللہ وہ کیا لوگ تھے جن لوگوں نے چلتے پھرتے میرے آقا کی زیارت کی ہے۔ زمین و آسماں پہ حکومت کی ہے، جس نے بھی میرے آقا کی عطا